हेलो वीवर्स, अस्सलाम वालेकुम। हैदर निस्वान चैनल में आपका इस्तकबाल है। आज रमज़ान सीरीज़ में एक और नए मौजू लेकर हाजिर हुई हूँ। रमज़ान में हम अक्सर खाने पीने, सोने और शॉपिंग करने में इत्तेदाल से काम नहीं लेते। पहले ये जानते हैं कि इत्तेदाल किसे कहते हैं, यानी इत्तेदाल का मतलब क्या है। म्याना रवी यानी दरमियानी रास्ता को इत्तेदाल कहा जाता है। ना बिल्कुल शदीद एक्सट्रीम नहीं और ना ही सुस्त रफ्तारी, दरमियान का जो रास्ता होता है वो इत्तेदाल का रास्ता कहलाता है। यानी मुतदिल ज़िंदगी गुजारना। जिस तरह के मौसमों के लिए हम कहते हैं ना कि आज मौसम मुतदिल है, ना तो सख्त गर्मी है और ना ही सख्त सर्दी है, ठीक उसी तरह दोनों मौसमों के दरमियान का जो खुशगवार मौसम होता है वो मुतदिल मौसम कहलाता है। ठीक इस तरह इंसान का वो रवैया जो ना तो बहुत गर्म होगा और ना ही बहुत सर्द हो, बीच का रवैया इत्तेदाल का रवैया कहलाता है। तो इस रमज़ान सीरीज़ में हम इत्तेदाल की ताकत हासिल करने की कोशिश करते हैं। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि जब कभी मेरा नया वीडियो आए तो आपको इसकी इत्तला मिलती रहे। आइए शुरू करते हैं। रमज़ान के 6वें रोज़े में हम इत्तेदाल की ताकत किस तरह हासिल करें और इस इत्तेदाल की ताकत हासिल करने की कोशिश की शुरुआत तो हम कर ही सकते हैं, क्योंकि म्याना रवी या इत्तेदाल की ताकत को हर किसी ने माना है। इत्तेदाल की ताकत हासिल करके एक इंसान कामयाब ज़िंदगी गुजार सकता है। हम रात दिन ये देखते हैं जो लोग इत्तेदाल के साथ अपनी ज़िंदगी गुज़रते हैं उनकी ज़िंदगी चैन और सुकून से बसर होती है। उनकी ज़िंदगियों में इत्मीनान होता है और चेहरे से यह इत्मीनान नज़र भी आता है। जो इंसान मुतदल तरीक़े से ज़िंदगी गुजारता है इसकी ज़िंदगी में ठोकरें बहुत कम ही आती हैं, क्योंकि हम जिस्म और रूह का मजमुआ हैं। जिस तरह हमारा जिस्म शदीद मेहनत, सख्त काम और बाज़ वक्त मौसम की शिद्दत की वजह से बीमार पड़ जाता है, तो ठीक उसी तरह हमारी रूह भी माशरती बुराइयों, मनफी सोच और ख़यालात की वजह से बीमार हो जाती है। अल्लाह ने जिस्मानी बीमारियों के लिए डॉक्टर को इलाज के लिए भेजा है, तो वहीं रूहानी बीमारियों के इलाज के लिए पैगंबरों को भेजा है। उनके ज़रिए आसमानी किताबें भेजी गई हैं ताकि हमारी रूह की सफाई हो सके। बीमार की रूह की सफाई कैसे की जाए, तो रूह का क्या इलाज हो सकता है, ये भी हम जानने की कोशिश करेंगे। इस मज़मून को कुरान करीम ने सूरे में इस तरह बयान फरमाया है, यानी हमने भेजे हैं ऐसे रसूल निशानियाँ देकर और उतारी उनके साथ किताब और तराजू ताकि लोग अदल व इंसाफ पर कायम हो जाए। और हमने उतारा लोहा, इसमें सख्ती है और लोगों के काम चलते हैं। इस आयत से हमें मालूम होता है कि तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम के भेजने और उन पर किताबें नाजिल करने का असल मकसद यही है कि कौमों की अखलाक़ी और अमली तरबियत की बुनियाद इत्तेदाल पर रखी जाए, और यही सेहतमंदी और तंदुरुस्ती है। हम देखते हैं कि कुछ लोग काम करते वक्त मुस्तकिल स्ट्रेस में रहते हैं, दबाव का शिकार होते हैं। अगर काम वक्त पर ना हो तो जल्दी जल्दी भाग दौड़ कर काम करने की कोशिश करते हैं और उनके साथ रहने वालों को भी भाग दौड़ करने पर मजबूर करते हैं, जिससे इनके साथ रहने वाले लोग भी परेशान और बेचैनी का शिकार हो जाते हैं। अगर काम वक्त पर नहीं हुआ तो परेशान होने की कोई बात नहीं, एक आध घंटा लेट हो जाए तो कौन सा तूफ़ान आ जाएगा। जब भी कोई काम करे इत्तेदाल से करें, एक एक कदम धीरे धीरे आगे बढ़ाएं। कामयाब ज़िंदगी हासिल करना चाहते हैं तो इत्तेदाल का दामन हाथ से न छोड़ें। हमारी ज़िंदगी भी ऐसी है
جیسے انسان دھیرے دھیرے گروتھ پاتا ہے اور دھیرے دھیرے ڈیولپ ہوتا ہے۔ شروعات میں بنیاد اگر اچھی ہو تو عمارت بھی بہترین بنے گی، لہٰذا گروتھ کے مرحلوں کو جس طرح دھیرے دھیرے پنپنے کا موقع خدا ہمیں عطا کرتا ہے، اسی طرح ہماری عادتوں کو بھی دھیرے دھیرے ڈیولپ ہونے کا موقع ہمیں دینا چاہیے۔ مثال کے طور پر اگر کوئی عمارت یا بلڈنگ عجلت میں بنائی جائے اور جلدی جلدی میں اس کی بنیاد آڑی ٹیڑھی رکھ دی جائے تو کیا یہ عمارت سیدھی کھڑی ہو سکتی ہے؟ نہیں نا، لہٰذا ہر کام اطمینان سے کرے اور عجلت اور جلد بازی سے پرہیز کرے۔ انسان کی شخصیت اسی وقت کامیاب بنتی ہے جب انسان درمیانہ روی یا اعتدال کا راستہ اپناتا ہے۔ اعتدال ایک حسین صفت ہے۔ اعتدال کا حامل انسان خوبصورت شخصیت کا مالک ہوتا ہے۔ اللہ نے کائنات میں جتنے ستارے سیارے بنائے ہیں سب اپنی اپنی مقررہ رفتار سے چلتے ہیں۔ کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ سورج اپنے مقررہ سمت میں مقررہ رفتار سے چلتا ہے؟ چاند اپنے مقررہ رفتار سے گردش کر رہا ہے۔ سمندر اور ندیاں دھیمے دھیمے آگے بڑھتی ہیں۔ اگر اللہ کی یہ نعمتیں سورج، چاند، ستارے، سمندر، ندیاں اگر تیز رفتاری سے چلنے لگ جائیں اور عجلت کا مظاہرہ کریں تو کائنات کا نظام درہم برہم ہو جائے گا، یا تو تباہ و بربادی ہو جائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب نبوت سے سرفراز کیا گیا اور آپ نے حق کی دعوت کا اعلان کیا تو اس وقت قریش کے سرداروں نے اور مکے کے لوگوں نے آپ کے پیغام کو رد کر دیا تھا۔ آپ اپنی قوم کی غفلت دیکھ کر بہت غمگین ہوتے تھے، آپ کا دل دکھتا تھا، آپ ملال کرنے لگتے تھے۔ یہ دیکھ کر اللہ تعالیٰ نے آپ کو دین اسلام کے لیے اس قدر پریشان اور ہلکان ہوتا دیکھ کر اللہ نے فرمایا، ہم نے آپ پر قرآن اس لیے نہیں اتارا ہے کہ آپ اس طرح اپنے آپ کو ہلکان کریں۔ دیکھیے، دین حق کی تعلیم کو پھیلانے کے معاملے میں بھی اللہ نے آپ کو اعتدال سے کام لینے کا حکم دیا ہے، لہٰذا ہمیں کسی حال میں بھی عجلت نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ ہم بھی امت محمدیہ ہیں۔ ہمیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے پر چلنا چاہیے اور دین حق پر دھیرے دھیرے آگے بڑھنا چاہیے، کیونکہ قدرت کا کوئی کام عجلت میں نہیں ہوتا۔ ہمارے معاشرے کے کچھ لوگ جلد امیر بننے کے چکر میں دولت کی تلاش میں اپنا وقت، طاقت، صحت، بال بچوں میں رہنے کا آرام، خوشی، عزت سے محروم ہو جاتے ہیں، جبکہ جلد بازی خوشی کی قاتل ہے۔ آج کل تو لوگ کھانے کو بھی جلدی جلدی کھانے لگے ہیں، جس کی وجہ سے بد ہضمی کا شکار ہو رہے ہیں، اور بیچارہ معدہ بغاوت کر کے بد ہضمی کی ڈکاروں سے اپنی شکایت کرتا ہے۔ رمضان کے اس مبارک مہینے میں ہمیں جلد بازی کو اپنی زندگی سے نکال دینا چاہیے اور اعتدال کو اپنانا چاہیے۔ یہ آپ کی زندگی کے لیے بے حد ضروری ہے۔ اعتدال ایک ایسی ڈوری ہے جس میں تمام نیکیاں پروئی جا سکتی ہیں۔ رمضان المبارک کے اس مہینے میں ہم شاپنگ کرتے ہیں اور نئے نئے کپڑے، جوتے وغیرہ بھی بناتے ہیں۔ شاپنگ میں بھی ہم کو اعتدال قائم رکھنا چاہیے۔ پیسوں کا بے جا اسراف نہ کریں۔ بے دریغ پیسہ خرچ کرنے کے بجائے حسب ضرورت خرچ کریں، جس کی وجہ سے آپ آگے کے مہینوں میں قرض کی پریشانیوں اور پیسے کی تنگی سے بچ سکتے ہیں۔ اے اللہ، ہمیں رمضان میں ہم کو اعتدال کی طاقت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھا لگا تو آپ اس کو شیئر ضرور کریے۔ خدا حافظ۔